यीशु मसीह के खूबसूरत नाम में आप सबको सलाम। आए आज हम खुदा के जिंदा कलाम में से सीखेंगे। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। मत्ती रसूल की 7वें बाब को हमने शुरू किया था, लेकिन ये मैसेज इस तरह चल रहा है जैसे खुदा की तरफ से है। भाई थोड़ी देर पहले मेरे पास कोई भाई बैठा था, मैंने जब दुआ की तो मैंने उन्हें कहा कि आपके घर में दिए जलते रहे, आप बुत परस्ती करते रहे हैं? तो उसने कहा नहीं जी, हाँ मेरा चाचू जो ये काम करता है, लेकिन वो तो दुआ करता है। मैं क्या करता है जी? वो आए हमारे बाप भी पढ़ता है, वो सलाम मरियम भी पढ़ता है, और उसके बाद पता नहीं क्या पढ़ता है, उसका हमें नहीं पता। ऐसे लोग समझते हैं कि हम खुदा के साथ चल रहे हैं, हम परफेक्ट हैं, हम जन्नत में जाएंगे, लेकिन ये बात नामुमकिन सी है। कुछ लोग नबूवत कर देते हैं, कुछ लोग रोया बता देते हैं, कुछ लोग ख्वाबों का मतलब बताना शुरू कर देते हैं। लेकिन आज हम खुदा के जिंदा कलाम में से देखेंगे कि क्या ये सारी चीजें ठीक हैं? क्या खुदा यीशु मसीह के मुताबिक ये सारे लोग जो ये काम कर रहे हैं, जो बदरुएं निकालते हैं, मोजज़ात करते हैं, क्या ये वाकई ही जन्नत में जाएंगे या इनका अंजाम क्या होगा? क्योंकि दो तरह के लोग नजर आते हैं। खुदा यीशु मसीह कुछ और फरमाते हैं, लेकिन हम समझते हैं, हमें आज समझ नहीं आती। बहुत देर पहले मेरे पास एक बेटी को लाया गया, उन्होंने कहा जी ये बेटी हमें समझ नहीं आ रही, इसको क्या हुआ है। दो पास्टर आए हमारे घर में, उन्होंने जब इस पे दुआ की तो ये गैर ज़बान में दुआ कर रही थी। जब पास्टर साहब ने दुआ शुरू की तो इसने उनसे भी ज्यादा जोश से दुआ की। तो पास्टर साहब ने कहा कि इस पर पाक रूह आ गया है, लेकिन ये संभाल नहीं सकती। 12-13 साल की बच्ची होगी। फिर जब पास्टर साहब चले गए तो उसके बाद उस लड़की ने गाने गाने शुरू कर दिए। तो उन्होंने कहा कि जी ये क्या सिलसिला है? फिर मेरे पास लेके आए कि भाई साहब पहले ये हुआ, अब ये गाने गा रही है बैठ के। तो मैं कभी चेक कर लेते, जब दुआ की तो उसके अंदर बदरू थी। जब बदरू हाजिर हुई तो मैं कहा जी अब ये क्या है? हम बगैर सोचे समझे किसी के पर भी स्टेप लगा देते हैं कि ये पाक रूह से भरा हुआ है, लेकिन पाक रूह बड़ी मुश्किल से मिलता है। ये सेहन में रखें, पाक रूह ऐसी चीज है कि वो नापाक इंसान के पास नहीं आता। बेशक खुदा का वादा है कि आखिरी अय्याम में मैं हर फर्द बशर पर अपने रूहुल कुदस को नाजिल करूंगा। वो हाल नाजिल हो चुका है, लेकिन आज हमारी अपनी जिंदगी है, हमारी अपनी मर्जी है कि हम उसको अपनी जिंदगी में काम करने देते हैं या नहीं देते हैं। आज जरूरत है पहले तो पहचाने इन चीजों को। आइए खुदा के जिंदा कलाम को देखते हैं जरा। मत्ती रसूल की अंजील 7 बाब 21, 22 और 23 आयत को सिर्फ देखेंगे। 3 आयतें हैं,
इन्हीं को एक देखेंगे। एक तो क्वायर मुझे टाइम बहुत कम देती है, फिर मुझे दौड़ लगानी पड़ती है। हाँ जी, जब मुझसे आए खुदावंद कहते हैं, उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। आमीन। ठीक है, तशरीफ रखें। बड़ी खूबसूरत बात है कि आप सीखते हैं। बहुत सारे चर्चिज में अभी तक जब अंजील मुकद्दस की तिलावत होती है तो लोग खड़े नहीं होते, लेकिन अंजील मुकद्दस की तिलावत जब भी की जाए तो हम सब पर फर्ज है कि हम अपने कदमों पर खड़े हों इसके एहतराम में। आप कभी किसी बड़े चर्च में जाएं तो पास्टर साहब जब चर्च में इंटर होते हैं तो तमाम कलीसिया जो है वो खड़ी हो जाती है एहतराम में, क्योंकि वो खुदा का कलाम लेके चर्च में दाखिल होता है। इसी तरह जब वो बाहर जाता है तो फिर पूरी कलीसिया खड़ी होती है कि ये अभी हमें खुदा का कलाम सुना के गया है। इतना एहतराम किया जाता है। लेकिन आज हमें भी इसको सीखने की जरूरत है कि जब 4 अंजीलें हैं, इनकी तिलावत जब की जाती है तो हमें खड़े होने की जरूरत है। यहाँ पहली आयत को हम जब देखते हैं तभी हमने पढ़ा है, देखो चले ठीक है। पहली आयत को हमने पढ़ा है तो यहां पे लिखा है, जो मुझसे ए खुदावन कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। अब खुदा यीशु मसीह खबरदार करता है तमाम मसीहों को, तमाम ईमानदारों को कि तमाम वो लोग जो मुझे ए खुदावंद कहते हैं उनमें से हर एक कोई खुदा की बादशाही में दाखिल ना होगा। क्योंकि बहुत सारे लोग दावे तो करते हैं, झूठे दावे करते हैं कि हम मसीह के उस निजात दहिंदा के साथ चलते हैं, हम उसको मानते हैं, हम उसके हुक्मों को मानते हैं, हम उसके साथ चलते हैं, हम उससे मोहब्बत करते हैं, हमारे दिल उसके साथ लगे हुए हैं। लेकिन हकीकत में उन लोगों के दिल उसके साथ नहीं लगे होते हैं। इसलिए खुदावंद का कलाम फरमाता है और खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि हर कोई वो बशर जो ये कहता है ए खुदावन, तो अगर यहाँ पे आप अपनी बाइबल मुकद्दस में देखेंगे तो यहाँ पे उल्टा आई नजर आता है। और इसका मकसद मैंने आपको पहले भी कई बार बताया है कि इसका मतलब है कि रुक जाएं। यहाँ पे बड़ी अहम बात होने वाली है जिसको पहले समझें और इस पर फिर गौर करें और उसके बाद इसको आगे से पढ़ना शुरू करें। इस निशान का ये मकसद है। यहाँ पे जब हम देखते हैं तो यहाँ पे जो मुझे ए खुदावन उसके बाद फुल स्टॉप यानी कि उल्टा आई आ जाता है, ताकि आप रुक जाएं और इसको सीखें, इस पर गौर करें। वो लोग आज तमाम लोग ये दावा तो करते हैं कि हम खुदा यीशु मसीह के साथ चलते हैं, हम उसकी मर्जी को पूरा करते हैं, लेकिन शायद हम ईमानदार तो हैं लेकिन उसकी मर्जी को पूरा नहीं करते। इसलिए बहुत जरूरी है कि हम खुदावंद यीशु को अपना निजात दहिंदा कबूल करें और उस पर ईमान लाएं।
जब हम खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लेके आएंगे तो फिर हम आसमान की बादशाही में दाखिल हो सकते हैं। वरना मत सोचें कि हर बंदा जो इबादत करता है, जो चर्च जाता है, जो खुदा के साथ चलता है, बड़ा निजात, जब तक आप खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाते, उसके हुक्मों को नहीं मानते, उतनी देर तक कोई भी आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। अब खुदा यीशु मसीह ने जब ये बात कही कि वो अपने बाप की मर्जी पर चलता है, जो कोई मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है वही आसमान की बादशाही में दाखिल होगा। अब खुदावन के बाप की, खुदावन खुदा की क्या मर्जी है, उसकी क्या मर्जी है, जब उसकी मर्जी को देखते हैं। आए निकाले यूहन्ना रसूल की इंजील 6 बाब और उसकी 28 और 29 आयत को पढ़ेंगे। 115 नंबर पेज है। यहां हमें खुदावन के बाप की, यानी कि खुदा बाप की मर्जी पता चलता है कि उसकी मर्जी क्या है। उसकी मर्जी को तो हम पूरा नहीं करते, लेकिन हम समझते हैं कि हम आसमान की बादशाही में दाखिल हो जाएंगे। जी पढ़ें। बस उन्होंने उससे कहा कि हम क्या करें ताकि खुदा के काम अंजाम दें। लोगों ने उससे कहा कि हम क्या करें कि हम खुदा की बादशाही में दाखिल हो। जी आगे पढ़ें। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खुदा का काम यह है कि जिसे उसने भेजा है उस पर ईमान लाओ। क्या करो? जिसको उसने भेजा है। खुदा ने किसको भेजा? बाप ने किसको भेजा? यीशु मसीह को, बेटे को भेजा। लिखा है कि जिसको उसने भेजा है उस पर क्या करो? ईमान लाओ, और मान लाओगे तो फिर तुम आसमान की बादशाही में दाखिल हो सकते हो। लेकिन आज हम उस पर ईमान तो लाते नहीं हैं, लेकिन हम समझते हैं कि हम आसमान की बादशाही में दाखिल हो सकते हैं। जब अदालत होगी तो वो बेईमान लोग जो अपने आप को समझते हैं कि हम परफेक्ट हैं, हम ईमानदार हैं, उनके लिए जरा एक हवाला पढ़ते हैं। तमाम लोगों के लिए, तमाम ईमानदारों के लिए, बेईमानों के लिए मकाशवा 20 पाप उसकी 11 से 15 तक पढ़ दे जरा जल्दी से। 20 की 11 से 15। फिर मैंने एक बड़ा सफेद तख्त और उसको जो उस पर बैठा हुआ था देखा, जिसके सामने से जमीन और आसमान भाग गए। जिसके सामने से जमीन और आसमान क्या हो गए? भाग गए, डर के भाग गए। जी आगे। और उन्हें कहीं जगह ना मिली। उन्हें कहीं जगह ना मिली। फिर मैंने छोटे बड़े सब मर्दों को भी उस तख्त के सामने खड़े हुए देखा, और किताबें खोली गई। फिर एक और किताब खोली गई, यानी किताबें हयात। यानी कि किताबे हयात। और किताबे हयात का मतलब है जिसका नाम किताबे हयात में नहीं मिलेगा वो आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं होगा, बल्कि उसको उस झील में डाला जाएगा जो आग और गंधक से जलती रहती है। आज जरूरत है कि हम खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाएं। वापस आ जाए मत्ती की इंजील में, उसकी 22 आयत पढ़ दें। उस दिन बतेरे मुझसे कहेंगे, आए खुदावन, आए खुदावन, ऐ खुदावन, ऐ खुदावन, क्या हमने तेरे नाम से नबूवत नहीं की? आज ही मेरी बात हो रही थी किसी बहन से, तो वो यही बात कर रही थी कि मेरी एक भाभी है, वो नबूवत करना शुरू हो गई अचानक से। कभी वो कहती मेरे अंदर यूहन्ना आ गया है, कभी मैं ये पाटरू बोल रहा हूं। ये नबूवतें सारी की सारी झूठी है। खुदा के कलाम के मुताबिक ये नबूवतें नहीं है। यहाँ पे लिखा है ऐसे लोगों के लिए ये कलाम है। कई लोग अक्सर, मैं एक दिन कहीं बैठा था तो वहां किसी ने मुझे बात की, हम 2 पास्टर बैठे थे। एक बंदे ने कहा जी ये भी लिखा है कि जो लोग नबूवत करते हैं, जो बदरुएं निकालते हैं, वो आसमान की बादशाही में दाखिल ही नहीं हो सकते। लेकिन ये पढ़ने की बात है, इसको समझने की बात है कि ये किन लोगों के लिए लिखा गया है। आज अगर हम देखें तो नबूवत इब्लीस भी करता है, बदरुएं इब्लीस भी निकालता है, इब्लीस भी मौजूद करता है, सारे काम वो कर सकता है। लेकिन 2 तरह की कुव्वतें काम करती हैं, एक खुदा की और एक
ابلیس کی. اب کئی لوگوں کا خیال ہے کہ ابلیس کو ابلیس نہیں نکال سکتا. تو میں نے تو بہت سارے واقعات دیکھے ہیں. بائبل مقدس یہ بتاتی ہے کہ کوئی اس طرح اپنے شہر میں یا اپنے لوگوں میں پھوٹ نہیں ڈالتا. ابھی اس کو بھی دیکھیں گے تھوڑی دیر کے بعد. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کئی بار ابلیس اتنا چلاک ہے کہ وہ چلاکی سے یہ کام کرتا ہے کہ میں تھوڑا سا کام کروں گا تو یہ لوگ پھنس جائیں گے میرے جال میں اور یہ خدا کو چھوڑ کے میرے پیچھے آ جائیں گے. اور وہ لوگ بھی ایسے بھولے ہوتے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آتی, ان کو پہچان نہیں ہوتی, اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بندہ جو میرے سامنے بیٹھا ہے, جو نبوت کر رہا ہے, جو یہ باتیں کر رہا ہے, یہ واقعی روح القدس سے بھرا ہوا ہے یا یہ ابلیس کا فرزند ہے. ہمیں ان کو پہچاننے کی ضرورت ہے. دوبارہ سے پڑھیں 22 آیت کو. اس وقت بدری مجھ سے کہیں گے اے خداوند اے خداوند اے خداوند اے خداوند, کیا ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی, ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی, اور تیرے نام سے بدروہوں کو نہیں تیرے نکالا, نام سے بدروہوں کو نہیں نکالا, اور تیرے نام سے بہت سے معجزے نہیں دکھائے. بہت سارے معجزے نہیں دکھائے تیرے نام سے. اگر یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ نہ تو ہر کوئی معجزے کرنے والا یا بدروے نکالنے والا یا نبوت کرنے والا خدا کی طرف سے آتا ہے, بلکہ بہت سارے ایسے بھی نبوت کرنے والے ہیں, ایسے معجزات کرنے والے ہیں, ایسے بدروے نکالنے والے ہیں جو ابلیس کی طرف سے مقرر ہوتے ہیں, جو ابلیس کا کام کرتے ہیں. ابلیس ان کو استعمال کرتا ہے اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا اچھا ہے, اس میں تو بہت روح کا کام ہے جی, خدا بڑا اس کے ساتھ کام کرتا ہے. کبھی اس کو چیک تو کریں, پہلے یہ تو چیک کریں کیا یہ پرفیکٹ ہے, کیا یہ خدا کا بندہ ہے یا ابلیس اس کے اندر باتیں کرتا ہے, ابلیس اس کے اندر بسا ہوا ہے اور ابلیس اس سے یہ سارے کام کروا رہا ہے. لیکن ہم ان چیزوں کو کبھی بھی غور سے نہیں دیکھتے. جیسے کہ میں نے بتایا کہ خدا کام کر رہا ہوتا ہے, کوئی دعا چلے دعا پہ ہی آ جاتے ہیں, یہاں پر بھی دعا ہوتی ہے. کئی بار لوگ دعا کر رہے ہوتے ہیں, ان کے مسئلے حل ہو رہے ہوتے ہیں, جب اینڈ ہونے والا ہوتا ہے تو اس وقت کوئی نہ کوئی ابلیس کا فرزند اس کو پھیرتا ہے کہ نہیں فلاں جگہ چل, وہاں زیادہ اچھے طریقے سے سارا کام ہو جائے گا, جلدی ہو جائے گا. لیکن ہم کئی بار بہک جاتے ہیں اور اس کے کام میں پھنس جاتے ہیں, اس کی باتوں میں پھنس جاتے ہیں اور اچھی جگہ کو چھوڑ کے بری جگہ پہ جا کے پھنس جاتے ہیں. ہمیں آج ضرورت ہے کہ ہم ان چیزوں کو دیکھیں کہ پڑھیں اس کو. اس وقت میں ان سے صاف کہہ دوں گا, اس وقت میں صاف ان سے کہہ دوں گا کہ میری کبھی تم سے تم سے کبھی واقفیت نہیں تھی, کیونکہ خدا کی ابلیس کے فرزندوں سے کوئی بھی واقفیت نہیں ہے, نہ وہ رکھتا ہے اور نہ ہمیں رکھنی چاہیے. ہمیں بھی مشورہ ملتا ہے, ہمیں بھی کہا جاتا ہے کہ بت پرستوں کے پاس نہ جاؤ, ایسے لوگوں کے پاس نہ جاؤ, جادوگروں کے پاس نہ جاؤ. ہمیں بھی ایسی جگہوں سے بچنے کی ضرورت ہے. جب ہمارا خدا, ہمارا آسمانی باپ ہمیں یہ ساری باتیں بتاتا ہے تو اس کے باوجود ہم کیوں ایسے کام کرتے ہیں, ہم پھر بھی بت پرستی کرتے ہیں, ہم فال گروہ کے پاس جاتے ہیں, ہم پوچھنے کہ ہمارے گھر میں چوری ہوگی جی فلاں بڑا دعا کر کے بتا دیتا ہے. میں سمجھتا ہوں دعا کرنے والا کبھی بھی آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑا پیدا نہیں کرتا, کبھی بھی وہ نہیں بتائے گا کہ آپ کے گھر میں چوری ہوئی کس نے بتائی ہے. اگر وہ بتاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ابلیس کا فرزند ہے, وہ خدا کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے, کیونکہ خدا کے ساتھ جس کا تعلق ہے وہ ایسے کام نہیں کرتے. جی آگے پڑھے ذرا تھوڑا سا. اے بدکاروں میرے پاس سے چلو جاؤ, اے بدکاروں میرے پاس سے چلے جاؤ. جی بس جو کوئی میری یہ باتیں سنتا اور ان پر عمل کرتا ہے وہ اس عقل مند آدمی کی مانی ٹھہرے گا جس کا چٹان پر بنا. اب ایک اور حوالہ پڑھ دیں, آخری والا ہے متی رسول کی انجیل 12 باب اس کی 24 سے 26 تک. یہاں پہ خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ ابلیس کو ابلیس نہیں نکال سکتا, لیکن جیسے میں نے بتایا کہ ابلیس جان بوجھ کے یہ کام کر دیتا ہے تاکہ یہ کام ہو جائے اور پھر میں بھرپور طریقے سے اس فیملی پر کیا کروں, قابض ہو جاؤں, اٹیک کروں. یہ اس کا مقصد ہوتا ہے, لیکن ہم اس چیز کو جانتے نہیں ہیں. ہم وقتی طور پہ شفا لے لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ جی فلان جگہ سے نہیں ملی, یہاں سے ہمیں جلدی شفا مل گئی.
لیکن اس اشفاء کا انجام جو ہوتا ہے وہ کبھی بھی آپ نے سوچا نہیں ہوتا. جب اس کے بعد جب اٹیک ہوتا ہے تو وہ بھرپور طریقے سے ہوتا ہے, کیونکہ ابلیس جو ہے وہ پہلے تھوڑا سا کام آپ کا کر دیتا ہے, لیکن بعد میں جب وہ اٹیک کرتا ہے تو پھر وہ پھنسا لیتا اپنی چیزوں میں. جی پڑھ دے ذرا اس کو بھی. فریسیوں نے سن کر کہا کہ بدریوں کے سردار بیلزبول کی مدد کے بغیر بدریوں کو نہیں نکالتا. خدا یسوع مسیح کے بارے میں یہ بات کہی گئی کہ یہ بیلزبول کے سردار کے کہہ کے مطابق نہیں نکال سکتا. یہ یقیناً اس کا نام استعمال کرتا ہے, اس کے ساتھ اس کا تعلق ہے. جی پڑھیں آگے. اس نے ان کے خیالوں کو جان کر ان سے کہا, جس بادشاہی میں بھوت پڑتی ہے وہ ویران ہو جاتی ہے, اور جس شہر یا گھر میں بھوت پڑے گی وہ قائم نہ رہے گا. وہ قائم نہ رہے گا. لیکن یہاں پہ جب ہم اس پیسج کو ابھی جو ہم پڑھ رہے ہیں 7 بات کو, وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ہمیں نظر آتا ہے کہ یہاں پہ ابلیس عجیب طریقے سے کام کرتا ہے, اور خداوند یسوع مسیح اسی لیے آگاہ کرتا ہے کہ بتیرے مجھے اے خداوند کہیں گے, لیکن ان سب میں سے کوئی بھی آسمان کی بات ہر کوئی بادشاہی میں نہیں جا سکتا. کیونکہ جب تک ہم خداوند یسوع مسیح کو قبول نہ کر لیں, جب تک ہم اس کو نجات دہندہ نہ مان لیں, جب تک ہم اس کے حکموں کو نہ ماننا شروع کریں, کیونکہ لکھا ہے کہ جو باپ کہتا ہے اگر تم باپ کی مرضی کو جانتے ہو تو باپ کی مرضی کیا ہے کہ تم خداوند یسوع مسیح پر کیا کرو, ایمان لاؤ. آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائیں تاکہ ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو سکیں, اور ان لوگوں کو پہچانیں جو نبوت کرتے ہیں, جو ایسے دعوے کرتے ہیں, ان کو دیکھیں کہ کیا وہ خدا کی طرف سے ہیں. میں نے ایک بار پہلے بھی آپ کو ایک واقعہ بتایا تھا, اس واقعے کے بعد بیٹھ کے بیٹا, اس واقعے کے بعد اس کو میں ختم کروں گا. ایک بہن کے اندر ایک بدرو آتی تھی. اب جب وہ بدرو اس کے اندر آتی تھی تو وہ شام کو ڈیلی اس کا کام تھا وہ بیٹھ جاتی تھی اپنے گھر میں, اپنے بڑوں کو بلا لینا, جیٹھ کو بلا لینا, جٹھانی کو بلا لینا, بڑے بڑے جو اس سے بڑے تھے ان کو بلاتی تھی, اور ان کو کہتی تھی کہ میں یوحنا رسول ہوں, میں بپتسمہ دینے گیا تھا, میں ابھی دریائے یردن سے آیا ہوں, میری ٹانگیں دیکھو کتنی ٹھنڈی ہیں. وہ ہاتھ لگا کے دیکھتے تھے تو ٹانگیں ٹھنڈی ہوتی تھی, اور ساری فیملی اس کی خدمت کرنا شروع ہو جاتی تھی, ٹانگیں دباتے تھے. آج ہمیں ان چیزوں کو دیکھنے کے بدرو جو ہے یہ ایسے دعوے کرتی ہے کہ میں یوحنا ہوں, میں فلاں ہوں. وہ نبیوں کے نام استعمال کر لیتی ہے, وہ رسولوں کے نام استعمال کر لیتی ہے, وہ روح القدس کا کام کہہ سکتی ہے, روح القدس میں. لیکن ہمیں ان لوگوں کو پہچاننے کی ضرورت ہے, اور جب ہم ان کو پہچان لیں گے تو کبھی بھی ہم ابلیس کے پھندے میں نہیں پھنسیں گے. لیکن اگر ہمارا اپنا کوئی تجربہ نہیں ہے, ہم خدا کے کلام سے واقف نہیں ہے, ہماری کوئی واقف خدا کے کلام سے نہیں ہے, تو پھر شاید ہم اس پھندے میں آسانی سے پھنس جاتے ہیں. ہم ایسے لوگوں میں پھنس جاتے ہیں جو ایسے کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن پیچھے ان کے ابلیس کا ہاتھ ہوتا ہے. ابلیس بھی اتنی نبوت کر سکتا ہے, اتنے ہی معجزے کر سکتا ہے, اتنی ہی بدرویں نکال سکتا ہے جتنی خداوند کے لوگ نکال سکتے ہیں, لیکن دونوں کا طریقہ کار فرق ہوتا ہے. آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اگر آسمان کی بادشاہی میں جانا چاہتے ہیں تو خبردار ہو جائیں اور خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں اور اپنی زندگی اس کے تابع کرتے ہیں. آئیں خداوند اس کلام کے وسیلہ سے خدا ہم سب کو برکت دے. آئیں اپنے سر کو جھکائیں گے اور دعا کریں گے. دعا میں کوئی بھی بیٹی بیٹا رہ نہیں کر سکتا.